नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से आगाज़ करता हूँ जिसने इंसान को शऊर की दौलत से मालामाल किया। बेहद दरूद व सलाम ख़त्मी मरतबत रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए जो इस कायनात की तख्लीक का बाइस और मकसूद कायनात हैं। आज की हमारी वीडियो का उन्वान फ़क्र है। फ़क्र को अगर हम लुग़त में तलाश करने की कोशिश करें तो फ़क्र के लुग़वी मानी मालो असबाब का ना होना है। तसव्वुफ़ की इस्तिलाह में फ़क्र का अल्लाह ताला के सिवा हर चीज़ से बेनियाज होना है। तसव्वुफ़ की पहली किताब जो फ़ारसी ज़बान में लिखी गई, उससे पहले अरबी में रिसाला कुशैरिया मिलता है इमाम अबुल कासिम कुशैरी का, लेकिन बड़े अज़ीम पाको हिंद में जो तसव्वुफ़ की सबसे पहली किताब लिखी गई और फ़ारसी की तसव्वुफ़ के मौजू पर मुस्नद तरीन किताब मानी जाती है, वो हज़रत दाता गंज बख्श अली बिन उस्मान हुजवेरी अलैहिर्रहमा की कश्फ़ुल माजूब है। कश्फ़ुल माजूब के अबवाब में दूसरा बाब आपने फ़क्र के उन्वान से बांधा है, यानी असबाते इल्म के बाद जो दूसरा बाब है वो फ़क्र है। उसमें उन्होंने हज़रत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से लिखा है कि फ़क्र अल्लाह के सिवा हर चीज़ से बेनियाज हो जाना है, और इसकी बुनियाद जो है वो रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के एक फ़रमान पे है कि अल फ़क्र फ़ख्री, कि मेरा फ़क्र मेरे लिए बाइस फ़ख्र है। और अगर हम उसकी अमली मिसाल देखना चाहें तो हमें रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में असहाबे सुफ़ा की सूरत में इसकी अमली मिसाल नज़र आती है। वो असहाब जो अपना घर बार छोड़ कर रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो गए थे दीन सीखने के लिए और उनकी सोबत में अपनी ज़िंदगी बसर करने के लिए, ये लोग अपना सब कुछ छोड़कर और सब हर चीज़ से बेनियाज होकर अल्लाह के सच्चे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो गए थे। और ये फ़कीर के तौर पर ये सबसे पहली मिसाल हमें इस्लाम में मिलती है। हमारे यहाँ जो फ़क्र इख्तियार करने वाला यानी फ़कीर है, इसकी मिसाल जो है वो एक बेकारी को भी फ़कीर कहते हैं, जबकि ये सरासर गलत है। ये भिखारी जो है, ये भीख मांगने वाला जो है, ये गदागर, ये भिखारी है, ये फ़कीर नहीं है। फ़कीर वो नहीं है जिसके पास कुछ ना हो। फ़कीर वो होता है जो अल्लाह के सिवा हर चीज़ से बेनियाज हो जाए, उसे अल्लाह के सिवा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। और अगरचे वो गनी भी हो, उसके पास मालो दौलत भी हो, लेकिन वो अल्लाह के सिवा हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है, वो गनी हो जाता है, वो राह फ़क्र इख्तियार करता है। और ये जो फ़क्र है ये इख्तियारी होता है। जिस तरह रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुआ फरमाया करते थे कि मुझे एक दिन पेट भर कर खाना दे और दूसरे दिन भूखा रख, ताकि मैं तेरी नेमतों का शुक्र अदा कर सकूँ। ये फ़क्र इख्तियारी है। और सूफिया ने जो फ़क्र लिया वो रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इस अमली मिसाल से लिया कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कासिम हैं, अल्लाह की नेमतों को तकसीम करने वाले हैं, लेकिन आपने फ़क्र इख्तियार किया और उस पर फ़ख्र किया, उस पर कनात इख्तियार की, उसे अपने लिए पसंद किया। कश्फ़ुल माजूब में हज़रत दाता गंज बख्श अली हुजवेरी ने हज़रत जुनैद बगदादी और इब्ने अता के हवाले से लिखा है कि एक बार दोनों साहिबान के दरमियान ये मुबासा हो रहा था कि फ़कीर और गनी में से अफजल कौन है। तो इब्ने अता फरमाने लगे कि गनी ज़्यादा अफजल है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसको मालो दौलत से नवाजा है और क़यामत के दिन उससे हिसाब तलब किया जाएगा। और अगरचे ये हिसाब इताब का भी होगा, लेकिन इस हवाले से बहुत अफजल होगा कि अल्लाह ताला उससे बराह रास्त कलाम करेंगे। इस पर हज़रत जुनैद बगदादी ने फरमाया कि अगर गनी से हिसाब लिया जाएगा तो फ़कीर से माजरत की जाएगी, और माजरत जो है वो इताब के हिसाब से बहुत दर्जे अफजल है, यानी फ़कीर जो है वो गनी से कहीं आला दर्जे पर फायज़ है। बड़े अजीम पाको हिंद में हज़रत
بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے پاس ایک خاتون حاضر ہوئی اور پوچھا اور اپنی درخواست پیش کی کہ میں غریب ہوں اور اپنی بیٹیوں کی شادی کرنا چاہتی ہوں اور میرے پاس مال و دولت میں سے کچھ اسباب نہیں ہے۔ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر نے فرمایا کہ بی بی کل آنا، کوئی فتوح آئے گی تو تمہیں دے دیں گے۔ اس عورت نے کہا کہ میں کل نہیں، میں آج ہی لے کے جاؤں گی، میں اللہ تعالیٰ کے درویش کے پاس آئی ہوں اور میں خالی ہاتھ واپس نہیں جاؤں گی۔ یہ بات سننا تھی کہ بابا جی وجد میں آ گئے۔ آپ کے پاس کچھ کنکریاں پڑی ہوئی تھیں۔ آپ نے بلند آواز سے 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی اور اس خاتون سے کہا کہ اپنا دامن پھیلاؤ، اپنی چادر آگے کرو۔ اس خاتون نے اپنی چادر سامنے کی، بابا جی نے وہ سورہ اخلاص پڑھ کے اس پہ پھونک مار کے وہ کنکریاں پھینک دی۔ جب اس خاتون نے دیکھا تو وہ ہیرے جواہرات کی شکل میں چمک رہے تھے۔ وہ خاتون بہت متاثر ہوئی، گھر گئی، گھر کو دھویا، صاف کیا، وضو کیا اور بیٹھ گئی سورہ اخلاص پڑھنے کے لیے۔ کئی دن یہ عمل کرتی رہی لیکن کوئی پتھر کسی سونے چاندی میں تبدیل نہ ہوا۔ 3 دن کے بعد وہ خاتون بابا جی کے پاس آئی اور کہا کہ آپ جس حالت میں بیٹھے تھے آپ نے اسی طرح سے سورہ اخلاص پڑھی اور وہ کنکریاں جو ہیں وہ سونے ہیرے جواہرات میں تبدیل ہو گئی، جبکہ میں نے تو ایسا گھر جا کے صاف کیا، خود بھی میں پاک صاف ہو کے بیٹھ گئی لیکن کچھ بھی نہ ہوا۔ تو بابا جی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا سب کچھ ٹھیک تھا لیکن تیرے منہ میں فرید کی زبان نہیں تھی۔ یہ فقیر کی زبان ہوتی ہے، اس فقیر کی جو اپنا دل اس دنیا اور مافیہا کی نعمتوں سے ختم کر چکا ہوتا ہے اور اسے دنیا میں کسی چیز کی طلب، کسی چیز کی ضرورت اور حاجت نہیں ہوتی۔ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے خلیفہ اور آپ کے پیارے مرید خواجہ نظام الدین اولیاء، ان کی پرورش، ان کی تربیت بابا فرید صاحب کے ہاتھوں ہوئی۔ آپ کا دربار غربا کے لیے کھلا ہوتا تھا، عام درویشوں مساکین کے لیے کھلا ہوتا تھا۔ اس دور کے بادشاہ یہ چاہتے تھے، علاؤ الدین خلجی یہ چاہتا تھا کہ وہ خواجہ صاحب کے پاس حاضری دے، لیکن خواجہ صاحب ہمیشہ فرماتے تھے کہ ہمارے اس درگاہ کے 2 دروازے ہیں، ایک دروازے سے بادشاہ داخل ہوگا، دوسرے دروازے سے میں باہر نکل جاؤں گا، میں اس سے نہیں ملوں گا۔ نہیں اجازت دی کہ وہ مل سکے۔ اور خواجہ صاحب فرماتے تھے کہ میرے بچپن میں جب ہمارے گھر میں فاقہ ہوتا تھا تو میں اپنی والدہ سے پوچھتا تھا کہ اماں آج ہم نے کیا پکایا ہے، تو میری والدہ کہتی تھی کہ آج ہم اللہ کے مہمان ہیں، تو مجھے اس سے بڑی طمانینت ہوتی تھی، سکون ہوتا تھا۔ اور جب 2-3 دن مسلسل کھانا میسر آتا تھا تو میں اپنی والدہ سے پوچھتا تھا کہ اماں ہم اللہ کے مہمان کس دن بنیں گے، یعنی کس دن ہم فاقہ اختیار کریں گے، کس دن فاقہ ہوگا۔ یہ اختیاری فقر ہے جو صوفیہ نے اختیار کیا اور رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اصولوں پر چلے۔ اقبال نے کہا تھا کہ نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے۔ یہ فقیر ہے جو بادشاہ کو خاطر میں نہیں لاتا، یہ اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتا ہے، اللہ کی مخلوق کے لیے ہر وقت کمر بستہ رہتا ہے، لیکن اگر اس کی درگاہ پہ بادشاہ بھی آتا ہے تو وہ بادشاہ کو بھی خاطر میں نہیں لاتا اور نگاہ بھر کے، نگاہ اٹھا کے بادشاہ کی طرف نہیں دیکھتا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے، انشاءاللہ یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔